तो चलिए आज हम एक बहुत ही पुरअसरार और दिलचस्प दास्तान की गहराइयों में उतरते हैं। जरा तस्वुर कीजिए, धुंध में लिपटी हुई पहाड़ियां, एक कदीम सरगोशियां करता हुआ जंगल और उसके बीच बसा हुआ एक पुरसुकून सा गांव। बज़ाहिर तो ये एक आम सी लोक दास्तान लगती है, लेकिन असल में ये इंसानी फितरत के सबसे बड़े राजों को बेनकाब करती है। ये कहानी सिर्फ एक कहानी नहीं, बल्कि तजस्सुस और किरदार के दरमियान उस नाजुक से रिश्ते का इंतहाई शानदार खाका है। इस सफ़र में हर कदम पर सस्पेंस है और यकीन जानिए हर मोड़ पर एक नया राज मुंतज़िर है। कहानी के बिल्कुल शुरू में ही हमारे सामने एक ऐसा सवाल रख दिया जाता है जो जहन को झंझोड़ देता है। सोचिए ज़रा, क्या होता है जब एक ऐसा जहन जो हर चीज़ की तह तक जाना चाहता हो, एक ऐसे राज से टकरा जाए जिसे खोलने के लिए चाबी नहीं बल्कि दुरुस्त सवालात की ज़रूरत हो। यहीं से असल सस्पेंस की शुरुआत होती है। बंद दरवाजे और पुरअसरार डब्बे हमेशा से इंसानी तजस्सुस को ललकारते आए हैं और इस सूरत हाल का सस्पेंस वाकई कमाल का है। अब मिलिए हमारे इस कहानी के मरकजी किरदार से, ज़ैन। ये कोई आम तजस्सुस नहीं था, बल्कि एक बेकाबू और जुनून की हद तक फैली हुई प्यास थी। खैर, सोचने वाली बात है कि एक लड़का बादलों का जायका महसूस करने के लिए दरख्तों पर चढ़ रहा है। वो रातों को सिर्फ ये देखने के लिए जागता कि आखिर जुगनू क्यों चमकते हैं। वो चीज़ों को सिर्फ देखता नहीं था, उनके पीछे छुपे राजों को जानना चाहता था। और यही वो फितरत है जो उसे इस दास्तान के सबसे बड़े और ख़तरनाक राज की तरफ खींच ले जाती है। फिर वो दिन आता है जो सब कुछ बदल कर रख देता है। बाहर एक तूफ़ानी शाम है, आसमान पर बिजलियां कड़क रही हैं और ज़ैन अपनी दादी की पुरानी धूल भरी अटारी में मौजूद है। ऐसे ड्रामेटिक और खौफनाक माहौल में उसे एक अजीबोगरीब लकड़ी का डब्बा मिलता है। ये तूफ़ानी माहौल दरअसल उस तूफ़ान की निशानदेही कर रहा है जो इस डब्बे के मिलने के बाद बर्पा होने वाला है। ये दरियाफ्त एक ऐसे पुरअसरार सफ़र का आगाज़ है जिसकी मंजिल का किसी को अंदाज़ा ही नहीं था। अच्छा, इस डब्बे की सबसे अजीब बात क्या थी? इस पर कोई ताला ही नहीं लगा हुआ था, लेकिन फिर भी मजाल है जो वो खुलने को तैयार हो। डब्बे के ढक्कन पर सोने के फीके पड़ चुके हुरूफ में महज एक ही लफ्ज़ लिखा था, पूछो। बस ये एक दावत भी थी और एक तरह की वार्निंग भी। ये जानकर ज़ैन के दिल में जोश के साथ साथ एक हल्का सा खौफ भी पैदा हो गया, जो कि बिल्कुल फितरी सी बात थी। शुरुआत में ज़ैन ने बिल्कुल वही किया जो कोई भी मुतजस्सिस इंसान करता। उसने बहुत ही बुनियादी और सीधे सादे सवाल पूछे, जैसे तुम्हें किसने बनाया? लेकिन जवाब में क्या मिला? एक गहरी खामोशी। फिर इसने पूछा, तुम्हारे अंदर क्या है? फिर से वही खामोशी। ये बात तो वाज़ेह हो चुकी थी कि ये पुरअसरार डब्बा इतनी आसानी से अपने राज फाश करने वाला नहीं था। उसे खोलने के लिए सतह से हटकर बहुत गहराई में उतरने की ज़रूरत थी। रात और गहरी हो चुकी थी। ज़ैन एक लालटेन लेकर दोबारा उस डब्बे के पास बैठा। इस बार उसने कोई आम सवाल नहीं पूछा, बल्कि एक इंतहाई सच्चा और गहरा सवाल किया, जिंदगी में सबसे अहम चीज़ क्या है? और जानते हैं फिर क्या हुआ? वो बेजान डब्बा अचानक हल्का सा कांपा और उस पर मौजूद हुरूफ चमकने लगे। ये इस बात का सबूत था कि डब्बा सवाल की गहराई और सवाल करने वाले की नीयत को महसूस कर सकता था। जैसे जैसे सस्पेंस बढ़ता है, ज़ैन के सवालात और भी पेचीदा होते जाते हैं। उसका अगला सवाल था, लोग झूठ क्यों बोलते हैं? इंसानी नफ्सियात का कितना गहरा सवाल है ना ये। और इस बार सिर्फ चमक ही नहीं, बल्कि उस डब्बे के अंदर से एक नरम और मध्यम सी आवाज़ गूंजी। अब डब्बे ने एक बाकायदा राब्ता कायम करना शुरू कर दिया था। तजस्सुस अब सच में एक इंतहाई पुरअसरार तजुर्बे में बदल चुका था। मामलात अब अपनी इंतहा को छूने लगे। जब ज़ैन ने दुनिया का सबसे बड़ा राज पूछा कि मौत के बाद क्या होता है, तो उसका रद्द अमल रोंगटे खड़े कर देने वाला था। इस सवाल पर वो लकड़ी का डब्बा जिस्मानी तौर पर गर्म हो गया। इसका सीधा सा मतलब ये था कि सवालात जितने पुरअसरार होते जा रहे थे, डब्बे के अंदर मौजूद ताकत उतनी ही शिद्दत से बेदार हो रही थी। देखें, वक्त गुजरने के साथ साथ ये तजस्सुस ज़ैन के लिए एक ख़तरनाक जुनून बनता जा रहा था। वो बाकी दुनिया से कट कर रह गया था। लेकिन यहाँ एक बहुत अहम तज़ाद है। एक तरफ ज़ैन का ये अंधा जुनून है और दूसरी तरफ उसकी दोस्त आयशा हैं। आयशा बहुत दूर अंदेश थी और उसे इस सब में एक अजाना सा खौफ महसूस हो रहा था। वो देख सकती थी कि हर राज को जानने की जिद बाज़ औक़ात बहुत महंगी भी पड़ सकती है। आयशा के अल्फाज कहानी में ज़बरदस्त तनाव पैदा कर देते हैं। उसने कहा था,
کچھ دروازے اس لیے بند ہوتے ہیں کہ انہیں نہ کھولا جائے۔ کیا ہوگا اگر اندر کا جواب بہت تکلیف دہ ہو؟ یہ محض ایک ڈر نہیں تھا بلکہ ایک بہت گہری حقیقت تھی۔ یہ اس بات کی یاد دہانی ہے کہ بے قابو تجسس ہمیں ایک ایسی کھائی میں بھی گرا سکتا ہے جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ ہی نہیں ہوتا۔ خیر، آخرکار وہ رات آ ہی گئی، ایک بالکل اندھیری، بغیر چاند کی رات۔ ہر طرف ایک عجیب پراسرار سی خاموشی چھائی ہوئی ہے۔ زین ایک مدھیم سی لالٹین کے سہارے اس ڈبے کے سامنے بیٹھا ہے۔ یہ ہماری کہانی کا وہ کلائمیکس ہے جہاں سسپینس اپنی آخری حدوں کو چھو رہا ہے۔ سناٹا اتنا گہرا ہے کہ واضح محسوس ہو رہا ہے کہ اب کچھ بہت بڑا ہونے والا ہے۔ زین کے ہونٹ کانپ رہے تھے۔ اس نے اپنا آخری اور سب سے اہم سوال پوچھا، اے ڈبے، وہ ایک چیز کیا ہے جو مجھے کبھی نہیں بھولنی چاہیے، چاہے میرا تجسس کتنا ہی بڑھ جائے؟ اس سوال میں کوئی ضد نہیں تھی، بلکہ ایک عاجزی اور سچی رہنمائی کی طلب تھی۔ اس سوال نے اس گہری خاموشی کو چیر کر رکھ دیا، اور پھر اچانک اس پراسرار خاموشی میں ایک تیز اور واضح آواز گونجی، کلک، اور وہ ڈبہ جو ہر طاقت کے سامنے کھڑا رہا، جو اتنے دن خاموش رہا، وہ بالآخر کھل گیا۔ اس ایک آواز کے ساتھ ہی سارا سسپینس اپنے انجام کو پہنچ گیا۔ وہ راز جو اس لکڑی کے اندر اتنے عرصے سے قید تھا، اب بالکل بے نقاب ہونے کے لیے تیار تھا۔ لیکن اندر تھا کیا؟ حیران انگیز طور پر توقعات کے بالکل برعکس وہاں کوئی سونا یا ہیرے جواہرات نہیں تھے، کوئی مادی خزانہ نہیں ملا، بلکہ اس کے اندر رکھا تھا ایک بالکل صاف اور شفاف آئینہ۔ لیکن ٹھہریے، یہ کوئی عام آئینہ نہیں تھا، یہ جادوئی آئینہ انسان کی ظاہری شکل نہیں بلکہ اس کے حقیقی اعمال، اس کے باطن اور روح کا عکس دکھانے کی طاقت رکھتا تھا۔ یہ سب سے بڑی حیرانی تھی۔ جب زین نے اس آئینے میں جھانکا تو وہ دنگ رہ گیا۔ اس کے سامنے اس کی پوری زندگی کے مناظر تیزی سے گزرنے لگے۔ ایک طرف اس نے اپنی مہربانیاں اور اچھے کام دیکھے، لیکن دوسری طرف اس نے وہ لمحات بھی دیکھے جب اس کے بے قابو تجسس نے اسے دوسروں کی جاسوسی پر مجبور کیا، وہ چھوٹے چھوٹے جھوٹ اور محبت کے وہ موقع جو اس نے ضائع کر دیے۔ یہ آئینہ اس کی اچھائی اور برائی دونوں کا بے رحم احتساب کر رہا تھا۔ اور پھر اس آئینے سے پتوں کی سرسراہٹ جیسی ایک پراسرار اور مدھم سی آواز ابھری، جس نے یہ شاندار سبق دیا، تجسس راستہ تو روشن کرتا ہے، لیکن کردار یہ طے کرتا ہے کہ ہم اس روشنی میں کہاں چلتے ہیں۔ کیا زبردست بات ہے! علم اور تجسس بذات خود برے نہیں، یہ تو روشنی ہے۔ اصل اہمیت اس بات کی ہے کہ ہمارا کردار اس علم کو استعمال کیسے کرتا ہے۔ اس ساری داستان کی جان اسی حقیقت میں چھپی ہے کہ کائنات کا سب سے بڑا راز کسی چھپی ہوئی جگہ، کسی پرانے ڈبے یا جنگل میں نہیں ہے، بلکہ یہ ان نجی فیصلوں میں چھپا ہے جو انسان تنہائی میں کرتا ہے، خاص طور پہ تب جب اسے کوئی بھی نہیں دیکھ رہا ہوتا۔ یہی وہ تنہائی کے لمحات ہوتے ہیں جو ہماری اصل حقیقت اور سچی دیانت داری کا امتحان لیتے ہیں۔ اس واقعے کے بعد جو تبدیلی آئی وہ واقعی کمال تھی۔ زین کا تجسس ختم نہیں ہوا، بلکہ اب اس کی سمت ٹھیک ہو گئی تھی۔ اب وہ سوالات صرف ایک بہتر انسان بننے کے لیے پوچھتا تھا۔ اور اس ایک مثبت تبدیلی کا اثر دیکھیے ذرا۔ گاؤں کا جنگل اب زیادہ دوستانہ محسوس ہونے لگا، طوفان نرم پڑ گئے اور گاؤں کے بچے زیادہ عقلمند ہو گئے۔ ایک انسان کی تبدیلی نے پورے گاؤں کا نقشہ بدل دیا۔ تو اس ساری کھوج کا نچوڑ یہی ہے کہ سچی حکمت کا آغاز بے شک تجسس اور سوال اٹھانے سے ہی ہوتا ہے۔ سوال کرنا ضروری ہے، لیکن یہ یاد رکھنا بھی اتنا ہی ضروری ہے کہ اس سفر کی تکمیل صرف اور صرف مضبوط کردار، سچی ایمانداری اور درست فیصلوں سے ہی ہوتی ہے۔ معلومات کا درست استعمال ہی انسان کو سچی حکمت عطا کرتا ہے۔ اور آخر میں ہم اس داستان کو ایک ایسے سوال پر چھوڑنا چاہیں گے جو واقعی سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ سوچئے ذرا، اگر آج ہمارے سامنے ایسا ہی کوئی ڈبہ کھلے اور اس میں سے وہی جادوئی آئینہ نکل آئے جو ہمارے سب سے گہرے کردار اور ہمارے نجی فیصلوں کو بے نقاب کر دے، تو اس میں کیسا عکس نظر آئے گا؟ کیا وہ عکس فخر کا باعث ہوگا؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جو یقیناً دیر تک ذہنوں میں گونجتا رہے گا۔